नाजरीन आदाब, मैं हूं एतमाद आपका मेज़बान। दोस्तों, प्रोग्राम नज़रियात में मैं एतमाद आप तमाम का दिल की गहराइयों से खैर मकदम करता हूं। नज़रियात एक ऐसा प्रोग्राम जैसा आप तमाम लोग वाकिफ़ हो चुके हैं, तकरीबन जो मुंसिफ के नाजरीन हैं, इस प्रोग्राम में हम कोशिश करते हैं कि अपने अतराफ़ व अकनाफ़ में जो माहौल है, जिस किस्म के हालात पेश आ रहे हैं, उसका तजज़िया किया जाए या उसका एनालिसिस किया जाए। और इस एनालिसिस को करने के लिए हम हमारे स्टूडियो में दावत देते हैं जनरली स्कॉलर्स को, पॉलिटिकल एनालिस्ट को, सोशल एक्टिविस्ट को या फिर रिलीजियस स्कॉलर्स को। इस प्रोग्राम में उमूमन हम पॉलिटिकल लीडर्स को अवॉइड करने की कोशिश करते हैं ताकि जो हालात हिंदुस्तान में या फिर दुनिया में पाए जा रहे हैं या चौस का मामला जो है या पुराशोभ माहौल जो हमको नज़र आता है, उसकी बड़ी हद तक वजह पॉलिटिकल लीडर्स ही होते हैं। ज़्यादातर पॉलिटिकल लीडर्स नहीं तो कम से कम ज़्यादा 50% पॉलिटिकल लीडर्स इन हालात के ज़िम्मेदार हैं। इसी वजह से हम ये चाहते हैं कि इस प्रोग्राम में पॉलिटिकल लीडर्स को कम मदऊ किया जाए और स्कॉलर्स को ज़्यादा से ज़्यादा मदऊ किया जाए, ताकि आप लोग इनके नज़रियात से वाकिफ़ होते हुए जो अपने आपके अतराफ़ व अकनाफ़ जो माहौल है उस पर आप एनालाइज करें या उस पर फिर आप एक गहरी सोच डालें इनके नज़रियात पर। हो सकता है आपको इनके नज़रियात से इख्तलाफात भी हो सकते हैं, दलाइल के साथ आप उसको इस नज़रियात के मुखालिफ भी कुछ बयान कर सकते हैं। दोस्तों, आज नज़रियात प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे, जो उन्वान आज का हमने सेलेक्ट किया है वो पॉलिटिक्स एंड इकोनॉमिक्स होगा। पॉलिटिकल पार्टीज़ हो या पॉलिटिकल लीडर्स हो जो इकोनॉमी को लेकर के डिसीशंस लेते हैं, इन डिसीशंस की बुनियाद पर मुल्क का, चाहे कोई भी वो मुल्क हो, उसके माशियत के बारे में जहाँ बहुत सारा डेवलपमेंट हो सकता है, तो वहीं अगर ये इकोनॉमिक डिसीशंस गलत हो जाए तो फिर इसका बहुत बुरा असर मुल्कों पर पड़ता है। हिंदुस्तान में किस किस्म की इकोनॉमिक पॉलिसीज़ बनाए जाते हैं, क्या ये कैपिटलिस्ट मुल्क है या कम्युनिज़म यहाँ पर है या फिर सोशलिज़म है, किस किस्म का हिंदुस्तान की आज़ादी के बाद किस किस्म के इकोनॉमिक पॉलिसीज़ बनाए गए, क्या कुछ हुआ, इन चीज़ों पर गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ साथ क्या कोई पॉलिटिकल डिसीशंस हिंदुस्तान के बारे में ऐसे लिए गए हों जिससे यहाँ की माशियत पर कुछ असर हुआ हो, पॉजिटिव असर या नेगेटिव असर भी हो सकता है, इस पर भी हम आज गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। प्रोग्राम नज़रियात में इस उन्वान पर यानी पॉलिटिक्स एंड इकोनॉमिक्स पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में दो माहिरीन को मदऊ किया है। सबसे पहले मेरे सीधी जानिब है एक यंग हमारे गेस्ट, मैं बात कर रहा हूँ फरहान सुंबल की। आप एक कंप्यूटर इंजीनियर हैं, इसके साथ साथ आप एक एनालिस्ट भी हैं, सोशल एनालिस्ट भी हैं। आपका ताल्लुक़ झारखंड से है। फ़िलहाल आप हैदराबाद दक्कन में मल्टीनेशनल कंपनी में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। आपके बाजू में है हिंदुस्तान की एक जानी मानी शख्सियत, मैं बात कर रहा हूँ सादतुल्लाह हुसैनी साहब की। आप एक इकोनॉमिस्ट हैं, एक राइटर हैं, अदीब भी हैं, इसके साथ साथ आप एक एनालिस्ट भी हैं। साहब बहैसियत प्रेसिडेंट SIO यानी स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन के 2 मरतबा आप बहैसियत प्रेसिडेंट भी अपनी खिदमत अंजाम दे चुके हैं। फ़िलहाल आप हैदराबाद में मुकीम हैं। साहब का ताल्लुक़ तेलंगाना के महबूब नगर डिस्ट्रिक्ट से है। आइए दोस्तों, आप और हम मिलकर हमारे इस प्रोग्राम नज़रियात में आज के हमारे दोनों गेस्ट्स का हम खैर मकदम करते चले। अस्सलाम वालेकुम। आप दोनों हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, मैं बेहद खुशी है। इससे पहले कि मैं आपसे गुफ्तगू आगे बढ़ाऊँ, एक बार फिर से मैं नाज़रीन को बताता चलूँ कि आज का उन्वान जो होगा वो पॉलिटिक्स एंड इकोनॉमी पर होगा, लेकिन चूँकि आज 10 फरवरी को दिल्ली के इलेक्शंस का रिज़ल्ट आया है, इस पर एक दो बेसिक मैं बातें साहब लोगों से करता चलूँ कि आप लोगों के नज़रियात या आप लोगों के तासुरात जो रिज़ल्ट्स आए हैं, आप पार्टी को मेजॉरिटी में या यूँ समझिए कि तकरीबन उन्हीं को सीट्स मिले हैं 70 आउट ऑफ मैं समझता हूँ 67 सीट्स उनको मिले हैं। मैं सादतुल्लाह हुसैनी साहब से दरख्वास्त करता हूँ, आज जो ये कामयाबी आप पार्टी को मिली है या फिर दिल्ली इलेक्शंस में जो भी रिजल्ट्स आए हैं, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले इस पर गुफ्तगू कर लें, फिर हम हिंदुस्तान की इकोनॉमिक पॉलिसीज़ पर गुफ्तगू करेंगे। जी सादत साहब। जी, मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ा वाक़या है। शायद मुल्क की तारीख़ में बहुत कम ऐसा हुआ है कि किसी पार्टी को 95-96%
اکثریت کے ساتھ کامیابی ملی ہو. تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ ملک کے عوام ایک بڑی تبدیلی چاہتے ہیں. 2014 میں بھی جو مینڈیٹ ملا تھا جس کے بعد مودی صاحب وزیر اعظم بنے, تو یہ مینڈیٹ بھی اصلاً تبدیلی کے لیے, ڈیولپمنٹ کے لیے مینڈیٹ تھا کہ لوگ پرانی حکومت سے بیزار آ چکے تھے, کرپشن سے اور اکنامی کے سلو ڈاؤن سے کافی پریشان تھے. تو وہ چاہتے تھے کہ ایک تبدیلی آئے. تو جو کچھ تبدیلی کے خواب دکھائے گئے, لوگوں نے اس پہ بھروسہ کیا اور تبدیلی کے لیے ووٹ دیا. لیکن 6-8 مہینے کے بعد لوگوں کو محسوس ہوا کہ یہ ووٹ کوئی صحیح ووٹ نہیں تھا, اور تبدیلی کا جو خواب ان کو دکھایا گیا تھا وہ ایک سراب تھا. اور مرکزی حکومت اور خاص طور پر بی جے پی جس طرح کمیونل پالیٹکس کر رہی ہے, اور جس طرح ڈیولپمنٹ کے اس ایجنڈے سے منحرف ہو رہی ہے جس کا خواب دکھا کر وہ اقتدار میں آئے تھے, اس نے لوگوں کو کافی بدظن کیا. اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح لوگوں نے دلی میں بی جے پی کو دھول چٹائی. تو یہ ایک وارننگ سگنل ہے مرکزی حکومت کے لیے کہ وہ کمیونل پالیٹکس کے بجائے ڈیولپمنٹ کے اصل ایجنڈے پر آئیں اور عوام کی توقعات کو پورا کریں. اگر وہ پورا نہیں کریں گے تو جیسا کہ کہتے ہیں کہ دلی یہ ملک کا پلس ہوتا ہے, ملک کی نبض ہوتی ہے, تو دلی کا یہ مینڈیٹ یہ پورے ملک کے عوام کی سوچ کی بھی نمائندگی کرتا ہے. تو عوام بہت جلد بیزار آئیں گے, اور جو تبدیلی دلی میں آئی ہے وہ پورے ملک میں بھی آ سکتی ہے. تو کرپشن سے پاک, صاف و شفاف انتظامیہ کے جس نعرے کے ساتھ آپ میدان میں آئی ہے, اور اس پر عوام کو جو سپورٹ ملا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کی کیجریوال صاحب کے بہت خوش آئند ڈیولپمنٹ. جی کیجریوال صاحب کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ کیا ان کے جو نظریات ہیں وہ لوگوں کو پسند آئے, اس وجہ سے ان کو ڈالا گیا, یا پھر یہاں پر بھی تبدیلی کی؟ یقیناً جو سلوگنز لے کر اور جو ایجنڈا لے کر وہ پبلک میں گئے, اس کو لوگوں نے کافی اس کی سراہنا کی, اس کو دل سے قبول کیا, اور اسی ایجنڈے کو یہ بھاری اکثریت کے ساتھ انہوں نے کامیاب کرایا ہے. تو ہمیں امید کرنی چاہیے, اور ہم یہی توقع کرتے ہیں کیجریوال صاحب سے بھی, کہ وہ اس ایجنڈے کو تکمیل تک پہنچائیں گے اور عوام کی توقعات کی تکمیل کریں گے. ٹھیک ہے. فرحان جو ہمارے آج ساتھ گیسٹ ہے, ایک ینگ اینڈ ڈائنامک شخص ہمارے ساتھ ہے, میں ان کی بھی رائے چاہوں گا پہلے اس سوال پر کہ آج کی جو تاریخی فتح ہے دلہی میں, اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی, سب سے پہلے تو اس پہ 2 باتیں میں کہنا چاہوں گا کہ اس الیکشن میں نوجوانوں کا ایک خاص انوالومنٹ رہا ہے. یعنی عام آدمی پارٹی جس طرح سے اپنے مینیفیسٹو کو لے کر کے آئی, اس طرح سے انہوں نے کنٹینیوسلی الیکشن کیمپین کیا, اس میں نوجوانوں کو خاص طور پہ انوالو کیا. آج وہ نوجوان جو پڑھائی کر رہا ہے, اپنے آپ کو ابھرتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے, اس نے یہ محسوس کیا کہ عام آدمی پارٹی میں وہ تمام باتیں ہیں جو اس کی اکنامک پراسپیرٹی اور اسے کریئر کی طرف اس کو آگے بڑھا سکتی ہے, اور اس طرح سے وہ اپنا ایک بہترین رول ملک و ملت کی تعمیر میں انجام دے سکتا ہے. یہ ایک بہت اہم وجہ تھی جس کی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ عام آدمی پارٹی میں والنٹیئرس کی ایک بڑی تعداد نوجوانوں کی تھی. عام آدمی پارٹی نے اس ڈیجیٹل ایج کا بھی اچھا استعمال کیا لگتا ہے آپ کو کہ نوجوان جو ہیں وہ ان کے ساتھ جڑے ہیں؟ آپ کی کیا اس پر سوچ ہے, کیوں جڑے ہوں گے؟ جی ظاہر سی بات ہے, کیونکہ 2014 میں جو الیکشن ہوا اس میں بھی کافی تعداد میں نوجوانوں نے ہی بی جے پی کا بھی ساتھ دیا تھا. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ میں کیا خاصیت لگی؟ جی ظاہر سی بات ہے, یہ جیسا ہم بتا رہے تھے کہ یہ ڈیجیٹل ایج کا زمانہ ہے, انفارمیشن ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہو چکی ہے کہ لوگوں کو پولیٹیکل پارٹیز کا ڈسپشن بہت جلدی محسوس ہو جا رہا ہے, اور نوجوان ظاہر سی بات ہے تجسس میں رہتا ہے اور بہت زیادہ فکر مند رہتا ہے اپنی زندگی اور اپنے کریئر کے بارے میں. وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کی صلاحیتوں کا صحیح استعمال, اس نے یہ محسوس کر لیا پچھلے 9 مہینوں کے اس دور حکومت میں, جو بی جے پی کی حکومت جو مرکز میں ہے, اس نے یہ محسوس کر لیا کہ صرف وعدے ہیں, تقریریں ہیں, من کی بات ہے, کام کی بات کچھ بھی نہیں ہے. اس نے یہ محسوس کیا کہ عام آدمی پارٹی کے پاس من کی بھی بات ہے اور کام کی بھی بات ہے, اور اس میں وہ اپنائیت دیکھی. اس کی وجہ سے نوجوانوں نے اس پر بڑھ جی, تو 9 مہینے کے اندر جیسا کہ آج کی جو جنریشن ہے وہ کوئک چاہتی ہے کوئی بھی چیز, تو کوئک سے انہوں نے ڈیسیشن لیا اور پھر آپ کو جتوا دیا, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں. دوستو, بے شک سیکولرزم کی جیت ہوئی. جو سیکولرزم یا سیکولر یا سوشلسٹ ورڈز کو نکالنے کی بات بھی ہمارے ہندوستان میں ہو رہی تھی, اس کے اوپر بھی ایک بہت ہی منہ توڑ جواب ہم کہنا چاہیں گے. جو آپ پارٹی آئی ہے کانگریس نہیں, تو پھر ایک اس کا آلٹرنیٹ چاہیے تھا لوگوں کو, تو پھر وہ آپ کی شکل میں مل گیا. بہرحال ہم کیجریوال صاحب کو اور تمام آپ کے جڑے ہوئے لوگوں سے ہم مبارکبادی ان کو دینا چاہیں گے کہ یہ جو کامیابی ہوئی ہے بے حد
خوشی کی بات ہے تمام ہندوستان کے لیے، اور جو سیکولر مزاج لوگ رکھتے ہیں ان کے لیے تو خاص کر بہت ہی خوشی کا دن ہے۔ آئیے آج کے عنوان کی طرف بڑھتے ہیں، پولیٹکس اینڈ اکنامکس کی طرف۔ میں سعادت اللہ حسینی صاحب سے جاننا چاہوں گا، میرا پہلا سوال یہ رہے گا کہ ہندوستان جب آزاد ہوا اس وقت کس قسم کی اکنامک پالیسیز بنائی گئی تھی؟ کیا سوچ کر کے جب ہندوستان آزاد ہوا، پنڈت جواہر لال نہرو پرائم منسٹر ہمارے پہلے ہندوستان کے بنے، انہوں نے ان کو ایک اکنامسٹ بھی کہا گیا ہے، تو وہ کیا سوچے تھے اور کس قسم کی پالیسیز کو یہاں پر لانے کی انہوں نے فکر کی تھی؟ میں سب سے پہلے اس پر تاثرات لوں گا، پھر مزید اس پر گفتگو کی جائے گی۔ جی صاحب۔ جی، تو یہ جو زمانہ تھا آزادی کے بعد 40s اور 50s کا زمانہ، یہ دنیا کے ایک بڑے حصے میں سوشلزم کے عروج کا زمانہ تھا، اور پورا رشیا، چائنا، ہمارے ملک کے پڑوس میں ایشیا کے جو بڑے بڑے ممالک تھے، بڑی بڑی طاقتیں تھیں، انہوں نے کمیونسٹ ماڈل ترقی کا اختیار کیا تھا۔ نہرو جی نے یہاں پر جو اکنامک ماڈل اختیار کیا اسے وہ مکسڈ اکنامی کہتے تھے، یعنی یہ پوری طرح کمیونسٹ ماڈل تو نہیں تھا، بلکہ دونوں کے درمیان کی چیز تھی۔ نہ پورا کیپٹلسٹ ٹوٹل تھا، نہ فری ٹریڈ بھی تھا، کمیونزم کی طرح ٹوٹلی گویا ہر چیز اسٹیٹ کی ملکیت نہیں تھی، بلکہ پرائیویٹ اونرشپ بھی تھی، اور گویا پرائیویٹ کمپنیز بھی یہاں کام کر رہی تھیں۔ تو اس لحاظ سے ٹوٹلی انہوں نے سوشلسٹ ماڈل تو اختیار نہیں کیا، مکسڈ اکنامک ماڈل اختیار کیا، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کا زیادہ جھکاؤ سوشلزم کی طرف تھا، کہ بڑے بڑے انٹرپرائز یہ پبلک انٹرپرائز تھے، اور اکنامی کا بڑا حصہ اسٹیٹ کے کنٹرول میں تھا۔ چھوٹے انڈسٹریز کے لیے بھی حکومت سے لائسنس لینا پڑتا تھا۔ بہت سارے جو اکنامک وینچرز ہیں اور اکنامک انیشیٹیوز ہیں وہ سرکاری لائسنس پر منحصر تھے، ڈیپینڈ تھے۔ پلانڈ اکنامی تھی کہ پنڈت نہرو نے ہی اپنے زمانے میں پلاننگ کا کنسیپٹ دیا، اور 5 سالہ منصوبہ، 5 ایئر پلان کا عمل شروع ہوا۔ تو جس طرح رشیا اور دیگر سوشلسٹ اور کمیونسٹ اسٹیٹس میں پلانڈ اکنامی تھی کہ پلانز کی بنیاد پر ڈیولپمنٹ کا کام ہوتا تھا، نہرو جی نے بھی ہندوستان کے لیے اسی چیز کو انویسیج کیا تھا۔ بعد میں اندرا گاندھی کے زمانے میں یہ چیزیں اور اسٹرینگتھن ہوئی، سوشلزم اور زیادہ اسٹرانگ ہوا، بلکہ اسی زمانے میں دستور میں بھی سوشلزم کا لفظ شامل کیا گیا سیکولرزم کے ساتھ ساتھ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آزادی کے بعد کافی دن تک، یعنی تقریباً 91 تک، ہمارے ملک کی جو اکنامک پالیسیز کا رخ تھا وہ اگرچہ مکسڈ اکنامی کہلاتا تھا، لیکن اس کا جو ٹلٹ ہے، اس کا جھکاؤ ہے، وہ زیادہ تر سوشلزم کی طرف، ویلفیئر کی طرف اور پلانڈ اکنامی کی طرف تھا۔ ٹھیک ہے دوستو، آزادی کے بعد سے جیسا صاحب نے فرمایا 1991 تک مکسڈ اکنامی، جس کو صاحب نے فرمایا کہ نہ ہی ٹوٹلی کیپٹلسٹ ہمارا کنٹری تھا، نہ ہی ٹوٹلی کمیونزم پر بیس تھا۔ جو بھی مکسڈ اکنامی نہرو صاحب نے وہاں پر انٹروڈیوس کی تھی، اس کے حالات کیا کیا ہوئے، ہم اس پر بھی ہم گفتگو کریں گے۔ فرحان سے میں جاننا چاہوں گا کہ نہروین جو پالیسی تھی اور اس میں آج کی جو پالیسیز اس میں کیا فرق آپ محسوس کرتے ہیں؟ جی، سب سے پہلے تو جیسا ہمارے سعادت بھائی نے بتایا کہ نہروین پالیسی کا ایک غلبہ رہا ہے 1991 تک جو ہے اسے ہم دیکھتے ہیں۔ جب ہمارے منموہن سنگھ جی جب جو ہے فائنانس منسٹر بنے تھے، اس وقت تک رشیا جو ہے اپنے گلوبل سیناریو میں اس کی اہمیت تھوڑی سی کم ہوتی جا رہی تھی، اور یو ایس اے کی اہمیت جو ہے ذرا بڑھتے جا رہی تھی۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ جو ہندوستان بھی اس راہ پہ گامزن تھا، اس کو بھی ترقی کی راہیں جو ہے طے کرنی، تو اس نے محسوس کیا کہ اکنامی میں تبدیلی آنی چاہیے، لبرلائزیشن کا دور شروع ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ 1991 کے بعد سے جو ہے جس طرح سے وہ لائسنس راج تھا اسے ختم کیا گیا، لبرلائزیشن کا پروسیس شروع کیا گیا، اور اس کے بعد ایک بڑی تبدیلی واقع ہونے لگی۔ اب جب ہم دیکھتے ہیں تو حکومتیں جو ہے ڈس انویسٹمنٹ کی طرف جا رہی ہیں، پبلک سیکٹر یونٹس جو بڑے بڑے تھے اس کی طرف جو ہے اس میں اس کے شیئرز کو بیچا جا رہا ہے، اور ڈس انویسٹمنٹ کی بھی ایک بڑی پالیسی جو ہے ہمارے سامنے ابھی آئی ہے۔ جی، میں اگلا سوال ہمارے سعادت صاحب سے کرنا چاہوں گا کہ ابھی فرحان نے فرمایا کہ پرائم منسٹر جو ہمارے منموہن سنگھ کچھ عرصہ پہلے تک تھے، آپ بحیثیت فائنانس منسٹر بھی انڈیا میں کام کیے ہیں، 1991 تک کا سعادت صاحب نے ہمیں بات بتائی تھی۔ نرسمہا راؤ صاحب پرائم منسٹر تھے اس زمانے میں، ان کے
अंडर में एज ए फाइनेंस मिनिस्टर मनमोहन सिंह साहब ने काम किया। किस किस्म की तब्दीलियाँ लेकर के वे आए हैं हिंदुस्तान की पॉलिसीज़ में, इकोनॉमिक पॉलिसीज़ में, मैं चाहूँगा इस पर आप रोशनी डालें। जी, तो 1991 के बाद हमारे मुल्क की इकोनॉमिक पॉलिसीज़ का जो रुख हुआ, तो हमारे मुल्क ने तेज़ी से अपने आप को एक कैपिटलिस्ट मुल्क में कन्वर्ट करना शुरू किया, बदलना शुरू किया। और फिर धीरे धीरे वो ट्रेंड शुरू हुआ जिसे क्रोनिक कैपिटलिज्म कहा जाता है। क्रोनिक कैपिटलिज्म का मतलब होता है कि बड़ी जो आलमी ताकतें हैं उनका मुकम्मल गलबा और माशी मफादात के लिए मुल्क को आलमी ताकतों के हाथ में गिरवी रख देना और उनके डिक्टेट्स के मुताबिक पॉलिसीज़ मुल्क में बनाना। तो ये ट्रेंड शुरू हुआ। ख़ास तौर पर गुज़िश्ता 10-15 बरसों में इस ट्रेंड को बहुत ज़्यादा तक़वियत मिली है। तब उसको हम आमतौर पर 3 नामों से याद करते हैं: लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन। लिबरलाइजेशन का मतलब यह है कि इकनॉमी पर जो सरकारी कंट्रोल है उसको कम से कम किया गया, कि यह सरकार की जिम्मेदारी सोशलिस्ट इकनॉमीज़ में और मिक्स्ड इकनॉमीज़ में भी मानी गई। हमारे मुल्क के दस्तूर में भी इसकी तरफ रहनुमाई है कि ये मुल्क एक वेलफेयर स्टेट के तौर पर, एक फलाही रियासत के तौर पर तरक्की करेगा और मुल्क के गरीब अवाम की फलाह, बहबूद, उनकी तरक्की ये कौम की, मुल्क की जिम्मेदारी होगी। लेकिन जब सरकारी कंट्रोल इकनॉमी पर कम से कम हो जाता है तो सरकार या स्टेट अपनी जिम्मेदारी से हाथ खींच लेता है। वो सिर्फ एक रेगुलेटर बन जाता है कि इकनॉमी में उसका काम सिर्फ एक रेगुलेटर का बन जाता है। गरीब अवाम की फलाह, बहबूद या उनकी ज़रूरियात की तकमील ये स्टेट की जिम्मेदारी बाकी नहीं रहती। तो लिबरलाइजेशन का मतलब यह है कि स्टेट का कंट्रोल इकनॉमी पर कम से कम किया जाने लगा। आज बहुत कम है स्टेट का कंट्रोल हमारी मुल्क की इकनॉमी पर। दूसरी चीज़ है प्राइवेटाइजेशन, कि जितने पब्लिक इंटरप्राइजेस हैं उसको धीरे धीरे प्राइवेटाइज किया जाने लगा। सोशल सेक्टर्स में भी मल्टीनेशनल कंपनीज को और प्राइवेट प्लेयर्स को आज़ादी दी गई और इस तरह मुल्क के बड़े बड़े सेक्टर्स प्राइवेट हो गए। जब सेक्टर्स प्राइवेट हो जाते हैं तो अगेन एम्प्लॉयमेंट पर गवर्नमेंट का कंट्रोल खत्म हो जाता है, कंजम्पशंस पर गवर्नमेंट का कंट्रोल खत्म हो जाता है, फाइनेंस पर गवर्नमेंट का कंट्रोल खत्म हो जाता है। और तीसरी चीज़ है ग्लोबलाइजेशन। ग्लोबलाइजेशन का मतलब ये है कि एक मुल्क जिस तरह अपने मुल्क की ज़रूरतों को सामने रखते हुए पॉलिसी बनाता है, तो अगर आप अपनी इकनॉमी को ग्लोबलाइज कर दें तो इसका स्कोप बहुत कम रह जाता है। इंटरनेशनल मार्केट की ज़रूरतों के मुताबिक आप काम करते हैं, अपने मुल्क की ज़रूरतों को आपको सेकेंडरी लेवल पर, सानवी दर्जे में रखना पड़ता है। तो गैट और WTO और इस तरह की कई पॉलिसीज़ के ज़रिए हमने ग्लोबल इकनॉमी का हिस्सा बनने की कोशिश की, लेकिन उसके नतीजे में मुल्क की हकीकी ज़रूरतों की तकमील का जो काम है स्टेट का, उसमें हम फेल होते चले गए। जी, आपको ऐसा महसूस होता है कि ये हम फेल होते चले गए। दोस्तों, ग्लोबलाइजेशन और कैपिटलिज्म, व्हाट इस्लाम सेज अबाउट इट, मैं जानना चाहूँगा सादतुल्लाह हुसैनी साहब से। जी, आपके क्या नज़रियात हैं इस पर? इस्लाम ये ना तो कम्युनिज्म को पूरा तरह सपोर्ट करता है, ना कैपिटलिज्म को पूरी तरह सपोर्ट करता है। इस्लाम फ्री ट्रेड की हौसला अफजाई करता है कि इस्लाम में भी फ्री ट्रेड है, फ्री इकोनॉमी है, फ्री ओनरशिप है, जो कम्युनिज्म पसंद नहीं करता। तो इस्लाम इस लिहाज से इस हद तक कैपिटलिज्म का हम ख्याल है कि फ्री ट्रेड, फ्री इकोनॉमी, फ्री ओनरशिप, इसको इस्लाम इनकरेज की किफालत करे। ये पूरी सोसाइटी की जिम्मेदारी है कि अगर आपके मुल्क में कोई आदमी गरीब रहता है तो आप उसे सिर्फ उसके हाल पे छोड़ नहीं सकते या मार्केट फोर्सेस के हवाले नहीं कर सकते, बल्कि उसकी ज़रूरतों की तकमील करना ये स्टेट की जिम्मेदारी है, पूरे माशरे की जिम्मेदारी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी बस्ती में एक आदमी भूखा सो जाए तो पूरी बस्ती गुनाहगार है। जी, तो गरीब आवाम की किफ़ालत करना ये स्टेट की जिम्मेदारी। ये किफ़ालत उसी वक्त हो सकती है जब स्टेट की पॉलिसीज इस तरह बने कि जिसके नतीजे में स्टेट उनकी किफ़ालत करने की पोजीशन में रहे। तो इस्लाम ऐसी पॉलिसीज देता है कि दौलत बढ़े, लेकिन उस दौलत का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो। दौलत अमीरों से गरीबों की तरफ जाए, गरीबों से अमीरों की तरफ ना जाए, दौलत चंद हाथों में मरकूज होकर ना रह जाए। तो इस्लाम कई ऐसे टूल्स देता है जिसकी हम आइंदा वजाहत कर सकते हैं, जिसके ज़रिए वो इस बात को यकीनी बनाता है कि दौलत की मसावी तकसीम हो और स्टेट अपने गरीब शहरियों की ज़रूरियात की तकमील की पोजीशन में रहे। ठीक है। तो ग्लोबलाइजेशन की भी जो है इस्लाम उसमें जो है ग्लोबलाइजेशन और जैसे आपने फ्री ट्रेड का जो है हौसला अफजाई इस्लाम करता है। मेरा अगला सवाल फरहान से होगा कि कुछ अरसा पहले रिसेशन का मामला हुआ था
तकरीबन दुनिया के कंट्रीज़ इसमें मुब्तला हो गए थे कि रिसेशन उनके कंट्रीज़ में आ गया है, बट इन इंडिया हमको उतना असर नहीं हुआ. व्हाट यू थिंक अबाउट दिस फरहान? जी, ये सही बात है कि जब 2009 में रिसेशन का दौर आलमी पैमाने पर जो शुरू हुआ था और मगरिब के बेशतर ममालिक बैंकरप्ट होते जा रहे थे, लेहमान ब्रदर्स के फॉल के बाद जो है ये मामला इंतहाई संगीनी को पहुंच गया था और बेरोज़गारी उसके नतीजे में बढ़ते जा रही थी. लोग जो है कर्ज़ में मुब्तला होते जा रहे थे और बड़े बड़े ममालिक यानी कर्ज़ में मुब्तला हुए और उनको जो है बेल आउट करने की जो है नौबत आ गई. जी. लेकिन हिंदुस्तान में हम देखते हैं कि इस पर बहुत ज़्यादा इसका असर नहीं पड़ा. इसकी एक बड़ी वजह यह है कि यहाँ की मॉनेटरी पॉलिसी जो है वो अभी भी आरबीआई गवर्न करता है. यानी आरबीआई की पॉलिसीज़ एक बड़ी हद तक काफ़ी बैलेंस्ड होती है और जिस तरह से उसको मनी कंट्रोल करने का, लिक्विडिटी कंट्रोल करने के उसके पास पावर्स हैं, वो रेपो रेट के ज़रिए से लिक्विडिटी को कंट्रोल कर लेता है, इंटरेस्ट के रेट्स को उस अपने कंट्रोल में रखता है. उसकी वजह से जो है इसने बड़ी हद तक लिक्विडिटी को कंट्रोल करके रखा और रिसेशन के जो है ख़तरनाक नताइज से हिंदुस्तान बचा रहा और उसकी वजह से यहाँ जो है इकोनॉमी फिर भी डेवलप हुई. आप देखते हैं कि जीडीपी में उस वक्त भी अच्छा ग्रोथ रहा था. प्राइवेट कंपनीज़ ने रोज़गार फराहम किए और नौजवानों को उस तरह के किसी बड़े क्राइसिस का सामना नहीं करना पड़ा था जिस तरह से मगरबी ममालिक में नौजवानों को उस क्राइसिस का सामना करना पड़ा. जी, सादतुल्लाह हुसैन साहब, व्हाट इज़ योर ओपिनियन ऑन रिसेशन? फरहान साहब पहले ने तो बात रिसेशन की क्या वजूहात थी, इस पर आप थोड़ा सा रोशनी डालते चलें, फिर उसके बाद आप हिंदुस्तान में क्यों रिसेशन का असर नहीं हुआ? रिसेशन की सबसे बड़ी वजह तो वो है जिसे वॉरेन बफेट, आप जानते हैं, बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं. वॉरेन बफेट ने कहा कि इकोनॉमिक वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन के जो टॉक्सिक एसेट्स हैं, बास फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स ख़ासतौर पे स्पेकुलेटिव जो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, इसे वॉरेन बफेट ने इकोनॉमिक वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन कहा है कि स्पेकुलेटिव मार्केट्स में बहुत सारे ऐसे टूल्स हैं जिसके ज़रिए आप फाइनेंस के इनफ्लो को और आउटफ्लो को कंट्रोल करना किसी के लिए भी मुमकिन नहीं रहता, स्टेट के लिए मुमकिन नहीं रहता और बहुत ही वोलाटाइल सिचुएशन रहती है, कभी भी आपको तरक्की पे भी ले जाती है, उसी तेज़ी से गिरा देती है. तो सबसे बड़ा रीज़न तो सारी दुनिया के इकोनॉमिस्ट मानते हैं कि वो यही टॉक्सिक एसेट्स या इकोनॉमिक वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन, वॉरेन बफेट के अल्फाज में, वो रहे हैं. अब जहाँ तक हिंदुस्तान का ताल्लुक़ है, एक बात तो फरहान साहब ने बहुत सही फरमाई कि हमारे मुल्क में लिबरलाइजेशन का जो प्रोसेस है वो यूं तो 1991 में शुरू हो गया था, लेकिन ख़ास तौर पर फाइनेंशियल मार्केट्स ये लिबरलाइज नहीं हुई और यूपीए 1 के दौर में चूँकि लेफ़्ट पार्टीज़ हुकूमत को सपोर्ट करती थी और उनके सपोर्ट से हुकूमत कायम थी यूपीए 1, तो लेफ़्ट पार्टीज़ के प्रेशर की वजह से वो इकोनॉमिक फाइनेंशियल मार्केट्स को बहुत ज़्यादा लिबरलाइज नहीं कर पाए थे. फाइनेंशियल मार्केट का लिबरलाइजेशन यूपीए 2 के दौर में शुरू हुआ तेज़ी से, तो फाइनेंशियल मार्केट्स बहुत ज़्यादा कंट्रोल में थे, जिसके नतीजे में आरबीआई को और दीगर रेगुलेटर्स को जो बाहर से जो टॉक्सिक एलिमेंट्स आ रहे थे उसको कंट्रोल करने में उनको सहूलत हुई. पहला रीज़न ये है. और दूसरा रीज़न यही है कि यहाँ ये जो टॉक्सिक एसेट्स हैं उसको बहुत ज़्यादा अलाउ नहीं किया गया था. फ्यूचर ट्रेड ये वाजपेयी साहब के ज़माने में अलाउ हुआ फर्स्ट टाइम, तो अभी उसको बहुत ज़्यादा तरक्की करने का मौका नहीं मिला था जब 2007 में फाइनेंशियल क्राइसिस आया. तो जो टॉक्सिक एसेट्स हैं वो हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा आम नहीं हुए और इसकी वजह से भी यहाँ फाइनेंशियल क्राइसिस को शील्ड करने में और मुल्क को उससे बचाने में मदद मिली. व्हाट यू थिंक दैट ये जो रिसेशन का असर नहीं पड़ा, इसका क्रेडिट किसको जाता है आपकी नज़र में? जी, इसका क्रेडिट हमारे मुल्क की जो रिवायती पॉलिसीज़ रही हैं, मिक्स्ड इकोनॉमिक पॉलिसीज़ और कम से कम फाइनेंशियल मार्केट्स को कंट्रोल करने की पॉलिसीज़ उनको जाता है. जी, तो मिक्स्ड इकोनॉमिक पॉलिसीज़ जो थे वो कहीं ना कहीं यहाँ पर मुल्क को बचाने के लिए रिसेशन में काम उनको ज़रूर आए हैं. दोस्तों, हम आज गुफ्तगू कर रहे हैं पॉलिटिक्स एंड इकोनॉमिक्स पर. जिस तरीके से पॉलिटिकल डिसीशंस लिए जाते हैं इकोनॉमी को लेकर के, उसमें क्या उतार चढ़ाव होते हैं, इन चीज़ों पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं. ये माशियत से रिलेटेड चीज़ों से वाकिफ़ होना हर एक शहरी की जिम्मेदारी है. तभी ये इस किस्म के जब वोट का मामला आता है या इलेक्शंस का मामला आता है तो सिर्फ रोटी कपड़ा और मकान ही नहीं है, बल्कि इसके साथ साथ बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसको देख करके किसी भी पार्टी को या किसी कैंडिडेट को वोट देना होता है. बदकिस्मती ये हमारी है हिंदुस्तान के
लोगों की, जहाँ पर ज़्यादातर तबका जो है वो इन चीज़ों से वाकिफ़ नहीं होता। मेरा अगला सवाल सादतुल्लाह हुसैनी साहब से होगा कि आप क्या महसूस करते हैं कि आज इन टुडेज इंडिया में व्हाट आर द policies, economic policies you feel, whether there are something policies which are in the interest of country or not? What is your opinion? बिल्कुल, मेरा ख्याल में तो ये पॉलिसीज़ मुल्क दुश्मन, अवाम दुश्मन पॉलिसीज़ हैं, पॉलिसीज़ का बड़ा हिस्सा। पॉलिसीज़ पे जाने से पहले मैं सिचुएशन रखना चाहूँगा, उससे अंदाज़ा होगा कि ये पॉलिसीज़ हमको किस रुख पे ले जा रही हैं। कि हमारे मुल्क के अगर इकोनॉमी की कोई स्टडी करना चाहे तो सबसे जो स्ट्राइकिंग चीज़ है, इसकी सबसे नुमाया जो चीज़ है, वो इसका गैर मामूली पैराडॉक्स, पैराडॉक्स है, तजाद है कि एक तरफ सिचुएशन ये है कि हमारा मुल्क दुनिया की तीसरी बड़ी मईशत है और जीडीपी की तरक्की की रफ्तार कई दफ़ा हम इस लिहाज से दुनिया में तीसरे नंबर पर, कभी चौथे नंबर पर रहे हैं। चाइना को हम सरपास कर रहे हैं इस साल, यानी प्रोजेक्शन यही है कि इस साल हमारा जीडीपी चाइना को, जीडीपी की जो रेट है, ग्रोथ की रेट है, वो चाइना को सरपास करेगी। तो एक तरफ हम दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मईशत है और दूसरी तरफ सिचुएशन क्या है? दूसरी तरफ सिचुएशन ये है कि जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, जिससे ये पता चलता है कि मुल्क में कितने लोगों को पीने का साफ पानी मैसर है, लिटरेसी रेट क्या है, लोगों की हेल्थ कैसी है, तो जीडीपी के लिहाज से हम दुनिया में 134वें नंबर पर हैं। अफ्रीका के कई गरीब तरीन ममालिक हमसे इस मामले में आगे हैं। एक तरफ सिचुएशन ये है कि 2007 के जो फोर्ब्स की रिपोर्ट थी उसके मुताबिक दुनिया के जो 10 अमीर तरीन लोग हैं उसमें से 4 लोग हिंदुस्तानी हैं जी, यानी अमेरिका में भी इतने नहीं है, दुनिया के किसी मुल्क में नहीं। 2007 की रिपोर्ट के मुताबिक तो दुनिया में कहीं भी पहले टॉप 10 में से 10 लोग कहीं भी नहीं है दुनिया में, सिर्फ इंडिया में। और दूसरी तरफ सिचुएशन क्या है कि दुनिया की जो गरीब तरीन आबादी है उसका आधा हिस्सा हिंदुस्तान में रहता है। ठीक है, तो यहीं पर दोनों तो चीजें ये जो पैराडॉक्स है, तो इससे मालूम होता है कि हमारे मुल्क में दौलत जबरदस्त पैदा हो रही है, लेकिन वो दौलत तकसीम नहीं हो रही, वो चंद हाथों में मरकूज हो रही है। कॉन्सेंट्रेशन। तो अमीर तरीन लोग भी यही है, गरीब तरीन लोग भी यही। हम जीडीपी की तरक्की भी है और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के लिहाज से पीछे भी है। भुखमरी का जो इंडेक्स है, भुखमरी का इंडेक्स यानी माल न्यूट्रिशन का इंडेक्स, तो दुनिया में सिर्फ 3 ममालिक ऐसे हैं जहां माल न्यूट्रिशन का इंडेक्स बढ़ रहा है बजाय घटने के। सिर्फ 3 ममालिक है दुनिया में, उसमें से एक हमारा मुल्क है हिंदुस्तान। तो यही हमारी इकोनॉमिक पॉलिसीज का नतीजा है कि जो पॉलिसीज इख्तियार की जा रही है 1991 के बाद से, वो दौलत पैदा करने में मदद दे रही है लेकिन दौलत की तकसीम में माविन नहीं हो रही। इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ है या फिर इकोनॉमी है, वो नहीं हो रहा है। मैं फरहान से जानना चाहूँगा, आप क्या कहना चाहेंगे इन हालात पर? आपका क्या नज़रिया है कि पॉलिसीज़ किस अंदाज से बन रहे हैं या किस हद तक इंडिया के फेवर में काम हो रहा है? जैसा भी हमारे साथ साहब रोशनी डाल रहे थे, मैं इसको यूथ के पर्सपेक्टिव में देखना चाहूँगा। बिल्कुल। यानी जिस तरह से हमारी हुकूमत की जो पॉलिसीज़ होती हैं माशियात की, वो मिक्स्ड इकोनॉमी का अभी भी उसमें जो है उनसुर पाया जाता है बड़ी हद तक। यानी गो के हिंदुस्तान में मौजूदा हुकूमत और इससे पहले भी जो UPA 2 काम कर रही थी, उन लोगों का एक यानी जो रेस, जिस तरह सादत भाई इशारा कर रहे थे कि तरक्की यानी GDP के रेट के हिसाब से हम तरक्की करना चाहते हैं, हम ये नहीं देखते हैं कि जो आबादी का एक बड़ा हिस्सा वो उस GDP से कितना फ़ायदा उठा रहा है। ये बहुत अहम सोचने की बात है। अब जिस तरह से आप अभी देखिए कि डिसइन्वेस्टमेंट का प्रोसेस फिर से शुरू हुआ, यानी हुकूमत का ये टारगेट है कि इस मरतबा जो है हम फिस्कल डिफिसिट को 4.1 ले आएंगे 2014 के 15 के फिनंशियल ईयर के एंड होने तक। अब उस सिलसिले में 40,000 करोड़ का डिसइन्वेस्टमेंट का एक टारगेट जो है हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने बजट में पेश किया। उसके लिए क्या किया जा रहा है कि जो प्रॉफिट मेकिंग पब्लिक सेक्टर यूनिट्स हैं, यानी अभी स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया में डिसइन्वेस्टमेंट किया गया और उससे जो है 1700 करोड़ रुपए निकाले गए। अभी हाल में ही पिछले हफ्ते जो है गुज़िश्ता हफ्ते कोल इंडिया लिमिटेड का डिसइन्वेस्टमेंट किया गया और उसमें से भी जो है तकरीबन 2400 करोड़ रुपए का 24,000 करोड़ रुपए का जो है उससे हुकूमत को जो है उससे मुनाफा हुआ, यानी उसके एक चक्कर में जो है पैसा ऐड हुआ।
حکومت یہ نہیں دیکھ رہی ہے، یا ہمارے پالیسی کے جو کریٹکس ہیں تو وہ اس چیز کو نہیں دیکھ رہے ہیں کہ فسکل ڈیفیسٹ کو کم کرنے کے اور بھی دوسرے طریقے ہوتے ہیں. آپ اپنا ٹیکس ریونیو بڑھائیے، کارپوریٹس کو جس طرح سے ٹیکس ان کا ایگزمپٹ کیا جاتا ہے، یہ ایک بہت اہم بات ہے. کہ چونکہ آپ دیکھیں گے کہ ابھی جو ریسنٹ ڈسکشن، جب پولیٹیکل ڈسکشنز ہوتے ہیں تو اکثر یہ حکومتوں پہ الزام لگایا جاتا ہے کہ یہ فری بیز دیتی ہے، یعنی چیزوں کو فری میں تقسیم کرتی ہے، فری پانی دیتی ہیں، مفت میں جو ہے بجلی دیتی ہیں. حکومتیں جو ہے اپنے ویلفیئر کے مقصد کو بھولتے جا رہی ہیں. حکومتوں کا اصل کام ہوتا ہے عوام کی فلاح و بہبود کی طرف جو ہے اپنی محنتوں کو لگانا، نہ کہ جو ہے عالمی پیمانے پہ اپنی جی ڈی پی کے گروتھ کو. ظاہر سی بات ہے جی ڈی پی بھی ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے، ہمارے فورن ایکسچینج بھی بڑھنے چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری پالیسیز اتنی اچھی ہونی چاہیے کہ ایک غریب عوام بھی جو گاؤں میں بسنے والے لوگ جو ہیں ان کو بھی اس کا فائدہ پہنچے. ایک غریب اسٹوڈنٹ جو ہے اس کو بھی جو ہے اعلیٰ تعلیمی اداروں میں پڑھنے کا موقع ملے. ظاہر سی بات ہے ان تمام چیزوں کا جب پاس و لحاظ رکھا جائے گا ہمارے معاشیات کی پالیسیز میں تو اس کے جو ہے گوناگون نتائج اس کے اچھے سامنے آ سکتے ہیں. اور صرف ایک طرف سے اگر صرف ہم دیکھیں کہ ہم صرف جی ڈی پی بڑھانی ہے تو اپنے لوگوں کو ہم جب بھول جاتے ہیں. جی سعادت اللہ حسینی صاحب، آپ یہ بتاتے چلیں کہ آپ کی نظر میں کون سے کچھ پالیسیز ہوں گے جو پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیں گے کہ بھائی وہاں پر اس وجہ سے یہ پرابلم ہوا تھا، کیا کہنا چاہیں گے اس پر؟ دیکھیے ابھی جی ڈی پی کی گروتھ کی بات آئی ہے تو ملک کی معیشت کی ترقی، جی ڈی پی گروتھ اور ملک کی دولت میں اضافہ، یہ ایک یقیناً بہت اچھی علامت ہے. تو ہمارے ملک میں یہ تو بہت اچھا ہوا ہے کہ جی ڈی پی بڑھی ہے، ملک کی دولت بڑھی ہے گزشتہ 20-25 برسوں میں. اور تاریخ بتاتی ہے کہ جب جی ڈی پی بڑھتی ہے تو بعض ملکوں نے، خاص طور پہ 3 ملکوں کا میں نام لوں گا، چائنا، کوریا اینڈ برازیل، کہ ان ملکوں میں جب جی ڈی پی بڑھی، ملک کی دولت بڑھی تو غربت ختم کرنے میں اس سے بڑی مدد ملی. لیکن ہمارے ملک میں وہ نہیں ہو رہا ہے. تو یہ کیوں نہیں ہوتا؟ کہ جی ڈی پی کے ساتھ ساتھ 3-4 چیزیں کرنی پڑتی ہیں. نمبر 1 یہ کہ جی ڈی پی آپ کی اس طرح بڑھے، ملک میں گروتھ اس طرح ہو، ترقی اس طرح ہو کہ وہ امپلائمنٹ جنریٹ کرے، زیادہ سے زیادہ امپلائمنٹ جنریٹ کرے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ روزگار سے لگیں اور اس طرح غربت ختم ہو. نمبر 1 یہ. نمبر 2 یہ کہ آپ کی جی ڈی پی اس طرح بڑھے، گروتھ اس طرح ہو کہ اس کے نتیجے میں جو آپ کا پبلک ایکسچیکر ہے اس کی آمدنی بڑھے، قومی آمدنی، ملک کی آمدنی بڑھے، اور سرکار کے پاس، اسٹیٹ کے پاس زیادہ فنڈز اویلیبل رہیں غریب عوام پر خرچ کرنے کے لیے، ان کی بہبود پر خرچ کرنے کے لیے یا ان کی غریبی ختم کرنے کے لیے. نمبر 2. اور نمبر 3 یہ کہ جی ڈی پی اس طرح بڑھے کہ جس کے نتیجے میں دولت امیروں سے غریبوں کی طرف جائے، فلو آف ویلتھ جو ہے وہ امیروں سے غریبوں کی طرف ہو. تو آپ کو اس طرح پالیسیز بنانی پڑتی ہیں گروتھ کی اور جی ڈی پی میں ترقی کی کہ اس سے یہ 3 مقاصد حاصل. اگر یہ حاصل ہوتا ہے تو آپ کا ملک بھی ترقی کرے گا، دولت بھی بڑھے گی اور غربت بھی دور ہوگی. اگر یہ ٹارگیٹس آپ کے پاس نہیں ہیں تو جی ڈی پی بڑھنے کے باوجود غربت باقی رہتی ہے، جیسا کہ اس وقت ہمارے ملک میں ہو رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک میں جو پالیسیز اختیار کی گئی اس میں یہ تینوں چیزیں سرے سے موجود نہیں. آپ چاہیں تو ان تینوں پر الگ الگ بات کرا لیجیے. جی آپ جیسا کہ یہ کیوں نہیں ہوا، کیا وجہ تھی، اس پر بھی آپ روشنی ڈالتے چلیں. تو جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ پہلی چیز ہے امپلائمنٹ جنریشن. تو امپلائمنٹ جنریشن کی پالیسیز ہر ملک کے حالات کو، وہاں کی اکنامی کے نیچر کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کو ڈیزائن کرنی پڑتی ہے. ہمارے ملک کے حالات یہ ہیں کہ یہاں پہ جو ہے میجر سیکٹر وہ ایگریکلچر سیکٹر ہے. ہمارے ملک کی اکنامی ٹریڈیشنلی ایگریرین اکنامی ہے. جی. تو ملک کی 70% تقریباً آبادی وہ ایگریکلچر پر ڈیپینڈ ہے. گزشتہ کئی برسوں سے، جب سے یہ لبرلائزیشن کا دور شروع ہوا ہے، تب سے ہمارے ملک کی پالیسی کا رخ اس طرح ہے کہ ایگریکلچر کو لوگ سب سے کم اہمیت دے رہے ہیں، بلکہ ایگریکلچر پالیسی آلموسٹ مسنگ ہے. ٹھیک ہے. یعنی ہر منسٹری کا ٹارگیٹ یہ ہوتا ہے کہ اس کے سیکٹر میں گروتھ ہو. ظاہر نیچرل بات ہے. لیکن مجھے حیرت ہوئی، شرد پوار جب ایگریکلچر منسٹر تھے تو ان کی ویب سائٹ پہ ابھی بھی ہوگا کہ انہوں نے اپنا ایک ٹارگیٹ یہ قرار دیا تھا. کیا ٹارگیٹ قرار دیا تھا؟ کہ ہم جو ہے ایگریکلچر پر لوگوں کا ڈیپینڈنس کم سے کم کریں گے. جی. تو یہ واحد منسٹری تھی جو کیا سوچ رہے تھے وہ کہ یہاں پر ایگریکلچر کو ختم کریں گے. یعنی باقاعدہ ان کا ڈیسائیڈڈ پالیسی ہے، پالیسی ٹارگیٹ ہے کہ ہم ایگریکلچر کو کم سے کم کریں گے، ایگریکلچر پر ڈیپینڈنس کم سے کم کریں گے. تو اس کا الٹرنیٹ کیا بتاتے ہیں؟ یعنی دوسرے سیکٹرز میں، سروس سیکٹر میں گروتھ لائیں گے.
ٹھیک تو ظاہر ہے کہ جب آپ پر ایگریکلچر چنانچہ جس زمانے میں ہماری جی ڈی پی 9%, 10% کی رفتار سے ترقی کر رہی تھی, اس زمانے میں ایگریکلچر میں گروتھ جو ہے وہ 1% تھا, 0.8% تھا, 0.4% تھا. تو اس کے نتیجے میں گزشتہ 10-15 برسوں میں زبردست ایگریرین کرائسس آیا کہ جس زمانے میں ہماری اکنامی 9%, 10% کی رفتار سے ترقی کر رہی تھی, ٹھیک اسی زمانے میں تلنگانہ میں, ودربھا میں, ملک کے کئی علاقوں میں بڑے پیمانوں پر کسانوں کی خودکشی کے واقعات ہو رہے تھے, اس لیے کہ ایگریکلچر ٹوٹلی بلینک تھا, رورل سیکٹر میں کوئی لوگوں کے لیے روزگار کا موقع نہیں تھا. تو یہ روزگار کو چھیننے کا طریقہ ہے. پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ دوسرا بڑا سیکٹر کیا ہے ہمارے ملک میں, ایگریکلچر کے بعد اگر آپ دیکھیں گے تو دوسرا بڑا سیکٹر جس سے ملک کی بہت بڑی آبادی وابستہ ہے وہ ریٹیل ہے. جی کہ چھوٹے موٹے ٹھیلے والے, منڈی والے, کرانہ دکان والے, یہ ریٹیل پر ڈیپینڈ ہے. ایگریکلچر کے بعد یہ سب سے بڑا سیکٹر ہے. یہ سیکٹر بھی ابھی ہماری پالیسیز کی زد میں ہے کہ جس طرح ہم نے ایم این سیز کو انٹری دی ہے ریٹیل میں ایف ڈی آئی الاؤ کیا ہے, ریلائنس جیسے بڑی بڑی کمپنیز کو الاؤ کیا ہے, تو اس کے نتیجے میں ریٹیل کا سیکٹر بھی بہت بری طریقے سے کولیپس ہوا. لوگوں کی روزی روٹی کا ایک جو بڑا فیلڈ سہارا تھا وہ حکومت نے ان سے چھین لیا. تو بجائے ہماری گروتھ امپلائمنٹ جنریٹ کرنے کے, امپلائمنٹ چھین رہی ہے. پھر تیسرا بڑا سیکٹر کیا ہے؟ تیسرا بڑا سیکٹر مینوفیکچرنگ ہے کہ مینوفیکچرنگ سیکٹر ایک ایسا سیکٹر ہے جس سے ہر طرح کے لوگوں کو روزگار ملتا ہے, کہ اس میں غریب آدمی کو بھی روزگار ملتا ہے, فورمین ہے, لیبرر ہے, وہ بھی روزگار پاتا ہے, ایک انجینئر ہے, مینیجر ہے, وہ بھی روزگار پاتا ہے. تو مینوفیکچرنگ سیکٹر پر بھی گزشتہ 15 برس سے بہت کم توجہ, ٹوٹل توجہ سروس سیکٹر میں ہے. سروس سیکٹر میں صرف ایلیٹ لوگ, پڑھے لکھے لوگ روزگار پاتے ہیں. آپ کی سافٹ ویئر انڈسٹری میں کوئی غریب آدمی کو روزگار نہیں ملتا, لیکن ایک مینوفیکچرنگ انڈسٹری ہے تو اس میں غریب فورمین بھی رہتا ہے, ایک میکینک بھی رہتا ہے, ایک لیبرر بھی رہتا ہے. جی تو جو میجر ایسے سیکٹرز ہیں جس پر ملک کی بہت بڑی آبادی کو آپ روزگار دے سکتے تھے, ان سیکٹر سے آپ نے ہاتھ ہٹا لیا. کیوں؟ اس لیے تاکہ آپ گلوبل مارکیٹ سے اپنے آپ کو کنیکٹ کر سکیں, انٹرنیشنل مارکیٹ کی ضرورتیں پوری کر سکیں. تو جو پہلی جو چیز ہے کہ گروتھ اس طرح ہو کہ اس کے ذریعے امپلائمنٹ جنریٹ ہو, اس کو ہماری حکومتوں نے بری طرح نظر انداز کیا, جس کے نتیجے میں امپلائمنٹ جنریشن کا ریٹ بہت کم ہو گیا اور غربت تیزی سے بڑھ رہی ہے. یہ ایک بات ہے. دوسری بات پر جی فرمائیے. فرحان صاحب. ہاں, میں فرحان صاحب کو کیونکہ ینگ ہے, میں ان کو اسی چیز پہ پوچھنا چاہوں گا, جو ماڈرن ٹرینڈس ہے اس میں مسلم یوتھ ہو یا پھر جنرل یوتھ ہو, وہ ان پالیسیز کے بارے میں یا اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی دیکھیے, جہاں تک نوجوانوں کی بات ہوتی ہے, پہلی بات تو وہ ان چیزوں پہ زیادہ غور کرتے نہیں ہیں کہ ہماری ملک کی لیکن غور کرنا چاہیے. بالکل کرنا چاہیے, اور یہ بہت المیہ ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہے ان پہ کریٹیکل نظر نہیں رکھتے. جی, خوشی تو یہ بات کی ہے کہ آپ بھی ایک نوجوان ہوتے ہیں, اس پر سوچ رہے ہیں, اسی لیے ہم نے آپ کو مدعو کیا ہے کہ آپ سے بھی کچھ لوگ متاثر ضرور ہوں اور ان چیزوں کے بارے میں ضرور سوچیں. جی فرمائیے. تو میں بتانا یہ چاہ رہا تھا کہ اب جس طرح سے اکنامی ڈیولپ ہو رہی ہے, اب ہمارے ملک میں جو ہے تعلیمی ادارے بڑے پیمانے پہ قائم کیے جا رہے ہیں. آپ دیکھیں گے پچھلے 5-6 سالوں میں IITs کی تعداد دگنی ہو گئی ہے. انڈین انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ جو کہ ایک نامور ادارہ ہے, اس کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے. دور دراز کے علاقوں میں جو ہے اس طرح کے مراکز, تعلیمی مراکز جو ہے کھولے گئے ہیں. اس میں جس طرح سے یعنی ایک بڑی فیس, یعنی بالکل ہیوج اماؤنٹ آف ٹیوشن فی جو رکھا جاتا ہے, ایک غریب نوجوان جو ایک کسان کا بیٹا ہے, ایک رکشہ پولر کا بیٹا ہے, وہ ان صلاحیتوں کو رکھنے کے باوجود ان تعلیمی اداروں میں نہیں جا پاتا ہے. یہ ظاہر سی بات ہے کہ ہماری جو ترجیحات کے صحیح طریقے سے سیٹ نہیں ہو پانے کی وجہ سے جو کیپٹلسٹ امیجینیشن جو آیا ہے پالیسی میکنگ میں, اس کے دراصل یہ نتائج ہے کہ ہم اپنی تعلیمی اداروں میں تعلیم کو مہنگی سے مہنگی کرتے جا رہے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ انڈین انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ میں MBA اگر کوئی طالب علم کرنا چاہتا ہے تو اس کو 12 سے 15 لاکھ روپے 2 سال میں چاہیے, جو اس کی ٹیوشن فی کے اخراجات ہوں گے. تو ایک عام انسان, ایک عام نوجوان جو ہے, ظاہر سی بات ہے ان چیزوں کو حاصل نہیں کر سکتا ہے. حکومت ان چیزوں پہ کسی طرح کا جو ہے کسی طرح کا کوئی ریفارم لانا نہیں چاہتی. جی, ریفارم نہیں لانا چاہ رہی ہے. دوستوں وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا. یہ ریفارم کیوں نہیں لا رہی ہے, کیا وجوہات ہے, اس پر بھی ہم ضرور گفتگو کریں گے. سعادت اللہ حسینی صاحب سے بھی مزید ہم گفتگو کریں گے کہ آپ کی نظر میں جو اچھے دن کی بات کی گئی تھی, تو جو 9 مہینے کے اچھے دن کا وقت گزر گیا ہے, تو اس میں کوئی پالیسیز نئے لائے گئے ہیں, اگر لائے گئے ہیں تو کس حساب کے ہوں گے, اس پر بھی ہم گفتگو کریں گے. لیکن اب وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا. تو خواتین و حضرات, ایک ہی درخواست, آپ کہیں جائیے گا مت, ہم حاضر ہوتے ہیں اس چھوٹے سے بریک کے بعد.
حسن جنت کا جسے رخ زیبا ملا، ہاں وہ زمین ارض کشمیر ہے۔ سنگ مرمر سے وادیاں یہ نیلا آسماں، چشموں کی زمین ارض کشمیر ہے۔ سہانا موسم اور خوبصورت وادیاں، مسجدوں سے بلند ہوتی اذانیں اور مقدس زیارت گاہیں، مذہبی پیار و محبت اور یکجہتی کی مثالیں، کشمیری ادب و ثقافت اور یہاں کی بہترین فنکاری، قدرتی وسائل تجارت، سیاحت اور دلچسپ کھیل۔ زمانے کی نظر اس کو کچھ یوں لگی، ہے بے چینیاں پر خاموش ارض کشمیر ہے۔ نہ رہیں گے صدائے نشیب لوگوں کہ بلند و بالا یہ چمن ارض کشمیر ہے۔ سیاسی جنگ اور عوامی مسائل، کشمیریوں کا درد، ان کے آنسو اور ان کا حق، ہر خبر و منظر کا احاطہ کرے گا خصوصی خبرنامہ، جموں سے لداخ تک اور لداخ سے کشمیر تک۔ منصف کشمیر دیکھیے روزانہ شام 7:30 بجے صرف منصف ٹی وی پر۔ ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر آپ تمام کا پروگرام نظریات میں قائد مقدم ہے۔ میں ہوں اعتماد، آپ کا میزبان۔ آج ہم گفتگو کر رہے ہیں پالیٹکس اینڈ اکنامکس پر، اور اس عنوان پر گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں دو مہمان ہیں۔ فرحان سنبل جو ایک کمپیوٹر انجینئر ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک سوشل انالسٹ بھی ہیں۔ آپ کے بازو میں ہے سعادت اللہ حسینی صاحب، آپ ایک انالسٹ ہیں، آپ اکنامسٹ بھی ہیں، ایک اچھے رائٹر بھی ہیں۔ تقریباً 16 کتابیں آپ نے الگ الگ ایشوز پر لکھی ہیں۔ آئیے ناظرین گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ جیسا کہ فرحان صاحب ذکر کر رہے تھے بریک میں جانے سے پہلے کہ جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، یوتھ ہوتے ہیں، وہ اگر کہیں پر بھی پڑھنا چاہتے ہیں تو آج کل کی جو پڑھائی ہے وہ بالکل جو ہے مہنگی ہو چلی ہے۔ اس پر بھی گورنمنٹ کچھ ریفارمز لا رہی ہے یا نہیں لا رہی ہے، اس پر گفتگو کر رہے تھے، فرمائیے۔ جی، میں بریک پہ جانے سے پہلے اس طرح سے بتا رہا تھا کہ تعلیم ہماری مہنگے سے مہنگی ہوتی جا رہی ہے۔ پروفیشنل ایڈوکیشن کو اتنا زیادہ کمرشلائز کر دیا گیا ہے اور اس کی فیس اتنی زیادہ بڑھا دی گئی ہے کہ غریب نوجوانوں کے لیے بہت مشکل ہو گیا ہے۔ اس کی وجہ دیکھیے آپ کہ جی ڈی پی کا بہت ہی کم حصہ جو ہے حکومت تعلیم میں خرچ کرتی ہے۔ اس کی ہمیشہ سے سماجی تنظیموں کے ذریعے اور اسٹوڈنٹس تحریکوں کے ذریعے اس بات کی ڈیمانڈ ہمیشہ رکھی گئی ہے حکومت کے سامنے کہ وہ اپنے تعلیمی اخراجات کو جی ڈی پی کا ایک بڑا حصہ، کم از کم 6% حصہ جو ہے وہ تعلیمی اخراجات میں صرف کرے، لیکن یہ ہو نہیں رہا ہے۔ 3% سے بھی کم جی ڈی پی کا خرچ جو ہے حکومت تعلیمی میدان میں کرتی ہے۔ اس کی وجہ سے ظاہر سی بات ہے کہ آپ کو انفراسٹرکچر بھی جو ہے مہیا کرانا ہے بڑے تعلیمی اداروں میں، تو بہرحال اس کا زیادہ تر حصہ جو ہے تعلیم پر بھی جو ہے لگانا چاہیے، ضروری ہے۔ تو اس قسم کی ریفارمز اب تک آپ کی نظر میں نہیں آئے ہیں۔ جیسا کہ ہم گفتگو کر رہے تھے جی ڈی پی کو لے کر، سعادت اللہ حسینی صاحب سے ایک پوائنٹ پر آپ نے گفتگو کی۔ دوسری پوائنٹ میں جاننا چاہوں گا کہ جیسا فنڈز جو ہے وہ جی ڈی پی کا جو اس طریقے سے آپ بڑھائے جی ڈی پی کے، وہ جو فنڈز ہے وہ غریبوں پر بھی جو ہے ان کو ملے، کیا چیزیں اس پر کہنا چاہیں گے مزید آپ؟ دیکھیے، ابھی میں نے عرض کیا کہ ہندوستان ایک ایسا ملک ہے جہاں دنیا کے امیر ترین لوگ بھی رہتے ہیں، دنیا کے غریب ترین لوگ بھی رہتے ہیں۔ تو یہ جو پیراڈاکس ہے، جو تفریق ہے، وہ یہاں کی اکنامی کی سب سے بڑی خصوصیت ہے۔ اب ایسے ملک میں اگر آپ کسی سے بھی پوچھیں کہ حکومت کی پالیسیز کیا ہونی چاہیے، نیچرل جواب یہی ہوگا کہ پالیسیز اس طرح ہونی چاہیے کہ امیروں کی دولت لیجئے اور غریبوں پہ خرچ کیجئے۔ یہی ہوتا ہے دنیا میں ہر جگہ، لیکن ہمارے ملک میں معاملہ بالکل الٹا ہے کہ ایک طرف اگر گورنمنٹ کے فنڈ بڑھانے کی بات کہی جائے تو ظاہر ہے کہ فنڈ اس طرح بڑھیں گے کہ آپ امیروں پہ ٹیکس لگائیے، امیروں سے زیادہ زیادہ پیسہ وصول کیجئے۔ لیکن ہو کیا رہا ہے کہ ہمارا ملک دنیا کے ان ملکوں میں شامل ہے جہاں امیروں پر ٹیکس جو ہے وہ کم سے کم، جی اگر آپ کیپٹلسٹ ملکوں کا بھی، یو ایس کا اگر آپ ٹیکس ریٹ دیکھ لیں، یونائٹڈ کنگڈم انگلینڈ کا ٹیکس ریٹ دیکھ لیں، اسرائیل کا ٹیکس ریٹ دیکھ لیں،
जापान का देख लें तो हमारे मुल्क में हम अमीरों पर बहुत कम टैक्स लगाते हैं जी। हर साल अगर आप फाइनेंस मिनिस्टर की स्पीच सुने तो उसमें वो एक चीज बयान करते हैं, टैक्सेस फॉरगॉन, कि वो टैक्सेस जो कॉरपोरेट पर, बड़े बड़े अमीरों पर उन्होंने माफ कर दिए हैं दरिया दिली के साथ जी। तो कई लाख करोड़ रुपए जी। और यही वजह है जो अमीर लोग हैं वो अमीर होते जा रहे हैं। कई लाख करोड़ रुपयों के टैक्सेस हर साल माफ कर दिए जाते हैं जी। फिर आपको मालूम है कि टैक्सेस की दो किस्में होती हैं। एक टैक्स होता है डायरेक्ट टैक्स, इनकम टैक्स है, वेल्थ टैक्स है, जो डायरेक्ट आप आमदनी से निकालते हैं। वो सिर्फ अमीरों पे लगता है कि इनकम टैक्स जो है, अगर आपकी आमदनी 2 लाख के अंदर है तो बिल्कुल टैक्स नहीं है, आमदनी बढ़ेगी तो टैक्स बढ़ेगा। दूसरा टैक्स होता है इनडायरेक्ट टैक्स, कि हम अगर पेट्रोल खरीदते हैं तो 67 रुपये में से एक बड़ी रकम हम गवर्नमेंट को देते हैं टैक्स की सूरत में, वो इनडायरेक्ट टैक्स है। तो हर चीज जो हम खरीद रहे हैं उसमें कुछ ना कुछ अमाउंट इनडायरेक्ट टैक्स का दे रहे हैं। तो इनडायरेक्ट टैक्स वो सिर्फ अमीरों पे नहीं लगता बल्कि वो गरीबों पे लगता है। हर आदमी जो रोटी खा रहा है तो उसका भी कुछ हिस्सा वो टैक्स में दे रहा है। एक गरीब फकीर 5 रुपए अगर दिन भर भीख मांग के जाके रोटी खरीद रहा है 5 रुपए की, तो उसका भी एक हिस्सा वो टैक्स दे रहा है, इनडायरेक्ट टैक्स कहलाता है। तो आइडियली ये होना चाहिए गरीब मुल्क में कि डायरेक्ट टैक्स ज्यादा रहे, इनडायरेक्ट टैक्स कम से कम रहे। लेकिन हमारा मुल्क उन मुल्कों में शामिल है जहां इनडायरेक्ट टैक्स ज्यादा है, डायरेक्ट टैक्स कम जी। हम ज्यादा टैक्स, पहले तो टैक्स ले रहे नहीं है, जो टैक्स ले रहे हैं उसका बड़ा हिस्सा गरीबों से ले रहे हैं, अमीरों से नहीं ले रहे जी। जो अमीरों से टैक्स नहीं लिया जा रहा है, क्या साहब आप ये समझते हैं कि जो कारपोरेट वर्ल्ड का असर जो पॉलिटिक्स पे है, ये वजूहात है? यकीनन हमारे मुल्क में एक बड़ा मसला जो है वो कारपोरेट मीडिया पॉलिटिक्स नेक्सस, ये बहुत बड़ा मसला है कि पॉलिटिशियन, कारपोरेट और मीडिया, ये तीनों का एक नेक्सस है, एक नापाक गठजोड़ है, और तीनों मिलकर मुल्क की आवाम को बेवकूफ बनाते हैं जी। तो ये जो है इस मुल्क का बहुत बड़ा मसला है और इस मुल्क के बहुत सारे मसाइल की जड़ यही है। ठीक है। जैसा तो एक चीज तो मैंने बताई आमदनी की जी। अब उसके बाद जो कुछ आमदनी हो रही है वो खर्च कहाँ हो, तो खर्च तो जाहिर है कि गरीबों पे होना चाहिए ज्यादातर। लेकिन अगर आप देखेंगे पॉलिसीज का रुख तो हम मुस्तकिल सोशल स्पेंडिंग कम कर रहे हैं। जैसे कि फरहान साहब ने कहा कि एजुकेशन क्या है, सोशल स्पेंडिंग, कि उससे आप लोगों की सलाहियत बढ़ाते हैं, अर्निंग की सलाहियत बढ़ाते हैं, एम्प्लॉयबिलिटी बढ़ाते हैं, गरीब आवाम को भी अमीर बनाने की कोशिश करते हैं। एजुकेशन पे UPA 1, जब 2004 में जब UPA 1 को वोट मिला था तो उन्होंने अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो में डिक्लेयर किया था कि हम GDP का कम से कम 6% एजुकेशन पे खर्च करेंगे जी। नहीं, आज 10 साल उन्होंने पूरी मुकम्मल कर ली, लेकिन वो 3% से आगे नहीं बढ़ पाया। ठीक है। अभी भी बल्कि कम हुआ है। बीच में कुछ साल, मेरे पास इस वक्त सामने आदत तो शुमार नहीं है, लेकिन बीच में कुछ साल तो उन्होंने 3% से भी कम कर दिया एजुकेशन पे स्पेंडिंग जी। हेल्थ है, हेल्थ पे 4% स्पेंडिंग की बात उन्होंने कही अपने मैनिफेस्टो में, लेकिन आज हमारा मुल्क अफ्रीका के कई मुल्कों से भी कम हेल्थ पर खर्च करता है, स्पेंडिंग खर्च करता है। जो कुछ हो रहा है NREGA वगैरह वगैरह जहाँ पे सोशल स्पेंडिंग हो रही है उसको भी मुस्तकिल कटौती का शिकार किया जा रहा है, और मुस्तकिल यही डिमांड है कि सोशल स्पेंडिंग कम से कम की जाए। तो हम ना तो अमीरों से टैक्स लेने के लिए तैयार हैं, बल्कि उल्टा उनको और टैक्सेस हर साल माफ करते रहते हैं जी। जो टैक्स ले रहे हैं वो भी गरीबों से ले रहे हैं, और जो आमदनी आ रही है हुकूमत की वो सोशल सेक्टर में खर्च करने के बजाय बड़े बड़े एयरपोर्ट, सड़कें, यानी कंपनीज को फैसिलिटेट करने वाले जी। दोस्तों, जैसा कि साहब ने अभी फरमाया है कि जो कारपोरेट लेवल को खुश करने के लिए या कंपनीज को खुश करने के लिए जो डेवलपमेंट्स किए जा रहे हैं तो वो किए जाने चाहिए, लेकिन गरीबों को, जो जैसा साहब ने फरमाया कि हिंदुस्तान में अमीर तरीन शख्सियात भी हैं तो गरीब तरीन लोग भी पाए जाते हैं। जो पैसा गवर्नमेंट को आता है उसको खर्च करना है तो उसका सही जो जगह है वो हमारी नज़र में या फिर हर शख्स की नज़र में यही होती है कि वो हेल्थ हो, एजुकेशन हो और ट्रांसपोर्टेशन हो। बहुत सारे इकोनॉमिस्ट ये कहते हैं कि अगर इन चीज़ों पर खर्च किया जाए तो इससे करप्शन पर भी कंट्रोल होगा, कमी आएगी। लेकिन वजूहात जैसा कि हम जिक्र इस प्रोग्राम में किए हैं मज़ीद आगे भी करते रहेंगे, वक्त में इसकी इजाज़त नहीं दे रहा है कि मैं मज़ीद इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाऊँ, लेकिन बहुत सारे और अच्छे उन्वानात थे। मैं उम्मीद करता हूँ कि फ्यूचर में भी आप लोगों को तकलीफ़ देते हुए इन चीज़ों पर हम गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। अब मुझ पर वाजिब है कि मैं आप दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करता चलूँ। शुक्रिया फरहान, शुक्रिया सदर साहब।
आप आए, बहुत खुशी की बात है और बहुत सारी चीज़ों से लोगों को आपने वाकिफ़ करवाया। फ्यूचर में भी हम आपको तकलीफ देते रहेंगे, इन चीज़ों पर ज़रूर आप गुफ्तगू कीजिएगा। दोस्तों, इस उम्मीद के साथ कि नज़रियात में अगले पीर को एक नए उन्वान पर या हो सके तो फिर पॉलिटिक्स एंड इकोनॉमिक्स पर अगर साहब लोगों के पास वक्त है तो इसी उन्वान पर हम गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए नज़रियात की पूरी टीम को एतमाद के साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।